बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा और इसाराना यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें। और साढ़े तो ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ दुआवां ही ने, माँ की हवा तो ठंडी, माँ की दुआ तो ठंडी हवा। तो बस समझ लें ये व्लॉग का आगाज़ जो है ना एक ठंडी हवा से होता है। जहाँ रहें शाद आबाद रहें, अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात को आसान करे, ज़िंदगी के अंदर सुकून लेके आए, बाहर लेके आए। आज जो दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, उनमें एक तो जो खलीज की सूरत हाल है, मैं उस तरफ तो आऊँगा, लेकिन कल मैंने ये बुज़दार मुर्दार के हवाले से गुफ्तगू की थी। उसकी तस्वीरें भी आ गई होंगी जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी की गाड़ी चला रहे। बंदा अंदर से ड्राइवर होना तो फिर सारी ज़िंदगी ड्राइवर ही रहता है। उनके कुछ और भी कारनामे आज सामने आए हैं। मुझे कुछ दोस्तों ने उनके कारनामे बताए कि वो कैसे इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपते रहे, कैसे इमरान खान के एतमाद का वो मजाक उड़ाता रहा, कैसे वो इमरान खान के एतमाद के सहारे में इमरान खान को वो नुकसान पहुँचाता रहा जो इमरान खान को उसके अपनों ने कभी नहीं पहुँचाया। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे मैंने आपसे बात करनी है। और तीसरी है कि जनाब अल्लाह आपका भला करे, फलक जावेद तो बाहर आ गई, लेकिन उनसे जुड़े हुए बहुत सारे लोग जो हैं वो पाकिस्तान में इंसाफ की राह देख रहे हैं और पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो कहाँ खड़ा है, क्या हो रहा है, किन किन लोगों के साथ क्या क्या होने जा रहा है। ये बड़ा मेरे लिए एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इंजीनियर मोहम्मद अली साहब पे भाई हमला हुआ है। हम देखें किसी की जान के ऊपर के दुश्मन नहीं है। इंजीनियर मोहम्मद अली गलत करेंगे, इंजीनियर मोहम्मद अली के ख़िलाफ़ बात करेंगे। इंजीनियर मोहम्मद अली ने जो ज़मीनी बुत हैं जिनको पीरी फ़कीरी के नाम पे जिन्होंने इस्लाम का बेड़ा गर्क किया, इंजीनियर मोहम्मद अली ने उनके लिए आवाज़ उठाई। मैं सच्चे दिल से इंजीनियर का एहतराम करता हूँ। अगर उनका किरदार यहीं तक रहता तो वो बहुत शानदार किरदार था। मुझे कोई इसमें ज़रा सी इतनी सी वो नहीं है कि उन्होंने बहुत सारे लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर किए इस्लाम के, लेकिन जैसे ही उसने एक जिंदा पीर के खिलाफ शुरू किया जो उसे नहीं करना चाहिए था। हाँ, वो सिस्टम पे बात करता, वो ज़मीनी खुदाओं पे बात करता, पाकिस्तान के तबाही के असल जिम्मेदारों के पे बात करता, तो शायद इंजीनियर का कद बहुत ऊपर चला जाता है। लेकिन हर शख्स की अपनी चॉइस होती है। जब वो इंजीनियर ने एक आलिम से हटके एक यूट्यूबर और एक भोंपू का किरदार अदा किया तो मैं भी उसके खिलाफ बहुत बोला और बोलूँगा। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली साहब की ज़िंदगी के हवाले से मैं बिल्कुल क्लैरिटी रखता हूँ कि ये कोई तरीका नहीं है कि आप किसी की ज़िंदगी ख़त्म कर दें, के दर पे चले जाएँ। उन पे जो हमला हुआ, एक हमलावर मारा गया, वो भी ज़ख्मी है। अल्लाह ताला उन्हें अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। मैं उनके लिए बहुत दुआ गो। खलीज की जंग की सूरत हाल है कि मैंने आपको कल भी कहा, उससे पहले भी कह रहा हूँ, आपका 100 साल सन्यासी बाबा उफ इसाराना आपको बहुत अरसे से कह रहा है कि हमने अमेरिका को सिर्फ टेक लगाने का मौका दिया, सांस लेने का, सांस कढ़ने का मौका देता है, और वो सांस कढ़ लिया उसने। और ये एक मुझे तो बहुत भयानक जंग जो है वो होती नज़र आ रही है। अल्लाह करे कि मेरा ये तजिया गलत हो, अल्लाह करे कि मेरा ये तजिया गलत साबित हो जाए और हम दुनिया किसी अमन की तरफ चली जाए। लेकिन जो कुछ नज़र आ रहा है बतौर सहाफ़ी वो कोई अन्ना को चंगा नहीं गा। पिछले 25 सालों में पहली बार अमेरिका ने अपनी इतनी बड़ी फ़ौजी एक्टिविटी शुरू की है। इससे आपको समझ आनी चाहिए कि अगर मुआहदा ही होने जा रहा है तो इतनी बड़ी फ़ौजी एक्टिविटी की क्या ज़रूरत पेश आ गई कि आपने इतनी बड़ी फ़ौजी एक्टिविटी शुरू की। दूसरी जानिब पासदारान इनकलाब के जो ज़िम्मेदारान हैं वो कह रहे हैं कि अब हमने वेलकम 2026 मिज़ाइल जो है ना वो लेके आने, हमारी तरफ से जो अब नया तोहफ़ा आएगा वो उन मिज़ाइल का आएगा। तीसरी जानिब खलीज के अंदर जो जंग है वो आलमोस्ट तैयार है। अमेरिका ने जब से ईरान का एक शिप पकड़ा है उसके बाद ईरानी पूरी तरह तैयार हैं इसका जवाब देने के लिए। यही वजह है कि जो पाकिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात थे वो भी आलमोस्ट डिले हो गए। अमरीकी वफद यहाँ पे बैठा ईरानियों का इस्तकबाल तैयारी करता रहा। उन्होंने साफ कहता भाई ऐसी नहीं आते। इससे ईरान का आपको लहजा भी समझ आ जाएगा। आपको पता है कि आयतुल्ला ख़ुमैनी साहब ने एक फतवा दिया था कि एटम बम बनाना हराम है क्योंकि इससे इंसानियत को ख़तरा होता है, और ईरान उस पर कायम भी रहा। लेकिन उन्होंने, मैं नहीं कह रहे कि साडा पाकिस्तान का भी एटम बम है गए, सर्वाइवल के लिए आपको सब कुछ करना पड़ता है, लेकिन इसके बाद वो कायम भी रहे।
आयतुल्ला खामनेई साहब आए, उन्होंने भी इस पे अमल किया। लेकिन अब गेम आ गई है पासदारान इनकलाब के सख्त गिर टोले के हाथ में। वो कहते ने पाजी इंज नहीं हुए कि हमें मज़हब और हमें अमन की वो आशा दे के और ख़ुद आप जो हैं दुनिया के अंदर आग भड़काते फिर, ऐसे नहीं होगा। और वो इस पे अड़ गए कि हमने यूरेनियम नहीं देना। लेकिन अब इससे एक और हटके चीज़ जो मुझे बड़ी अलार्मिंग लगी है भाईजान, सबके लिए ये ख़तरे की घंटी बज गई है और इसे कोई समझे ना समझे, मैं ट्रंप के को बहुत अरसे से फॉलो कर रहा हूँ। वो एक ऐसा शख्स है, हमारे मोहल्ले में एक आपा खुर्शैद होती थी, वो आपा खुर्शैद जो कह रही होती थी ना, सानू पता होता कि ये बात नहीं माननी, बाकी सारी बातें उसकी ठीक होंगी। जो कह रही है ना उसमें कहीं ना कहीं कोई गेम है। वो कोई बात हमें कहती थी तो हम बच्चे क्या हम आपस में कहते थे कि लेवी को गेम है। ट्रंप साहब ने फरमाया है कि जी जेडी वेंस अब पाकिस्तान नहीं जाएंगे क्योंकि पाकिस्तान के हालात ऐसे नहीं है कि मैं जेडी वेंस को भेजूं। ये हालात को इन्वर्टेड कॉमा में रख के सोचें आप कि ये अचानक हालात कहाँ से बीच में आ गए। ये ABC की रिपोर्ट है, ABC न्यूज़ की रिपोर्ट है, मैं उस रिपोर्ट को कोड कर रहा हूँ। ये अचानक हालात पाकिस्तान के बीच कहाँ से आ गए। अभी चंद दिन पहले तो जेडी वेंस यहाँ पे बैठा हुआ था और वो तारीफ करके गया था और वो सारी उसकी टीम आई हुई थी। ये अचानक जो ट्रंप साहब को फटाफट दरफुंत नहीं आई है, ये क्यों आई है? ये अब ज़रा इस बात को अपने पास रखिएगा याद कि हालात पाकिस्तान के ऐसे नहीं है कि मैं अपने उसको भेजूं। तो हमने तो पूरी तैयारी की हुई थी, अड्डे शड्डे बंद, इधरों उधरों, चिड़ी पर नहीं मार सकती, फिर भी हालात। यहीं से अब आप बात को समझें कि भाईजान जब तक सियासी हालात ठीक नहीं होंगे पाकिस्तान के अंदर, कोई हालात ठीक नहीं हो सकते। जब तक सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, दुनिया ने नहीं मानना। दुनिया ये बात मान रही है कि जनाब ये सियासी, ये जो जेडी वेंस वगैरह आए और ये हालात ठीक रहे, इसकी वजह ये थी कि PTI ने अपना जलसा मुलतवी कर दिया था। इमरान खान ने कहा था कोई एहतजाज नहीं करना, मैं करना 2-2.5 बंदे ही पहुंच जाते जलसा गाइज, रोला पे आ जाना था ना। और जनाब अली ये जो लोग आ रहे थे ये तो वैसे ही इतने बुजदिल होते हैं कि चिड़ी पर मारे थे ना, जनाब अली सांस उग जाते ने। ट्रंप साहब के इस बात को जरा पल्ले में बांध के रखिएगा, मेरी बस एक बात याद रखिए और सुन लें। जंग होगी, खौफनाक जंग होगी, समुद्री जंग होगी और इस खित्ते में एक नई जंग का आगाज हो सकता है और ये जंग बंदी ख़त्म हो सकती है। ईरान बाबुल मुंदब जो है वो भी बंद कर सकता है। इससे आपको हालात समझ आ जाएंगे। अच्छा जी, आ जाए। मैंने कल भी आपको बुज़दार साहब का बताया था कि कुछ लोग होते हैं एहसान फरामोश। मुझे नहीं पता बुज़दार साहब अब इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल देते हैं या नहीं देते। मेरा व्लॉग देख रहे हैं, अगर मेरी बातें गलत हैं तो वो मैं इसकी तरदीद करने को तैयार हूँ, ठीक है ना। लेकिन मुझे एक तो PTI के बहुत सीनियर ऑफिशियल कह रहा हूँ, सीनियर आदमी का फ़ोन है। मैं उन्हें जानता नहीं था, मतलब मैं उनसे मेरी कुछ शनासाई थी लेकिन बातचीत नहीं थी। शनासाई बड़ा लीडर होगा तो शनासाई तो होगी ना। उन्होंने कहा जी आपको पता है कि आखिरी दिनों में बुज़दार पूरी तरह इस्टेब्लिशमेंट के लिए काम कर रहा था। आपको पता है कि बुज़दार आखिरी दिनों में जितनी इमरान खान के प्लानिंग और स्ट्रेटजीज होती थी वो आगे पहुंचाता था। मैं कहा सर ऐसा हो नहीं सकता, एक शख्स जो क्लर्क से भी कम लेवल का हो उसे इमरान खान ने उठा के वज़ीर आला बना दिया हो और उस वक्त उस शख्स की वजह से इमरान खान पे इतना प्रेशर आया हो, मीडिया का प्रेशर आया, इधर से प्रेशर उधर से प्रेशर, और इमरान खान जो है वो अपनी जगह खड़ा तो उन साहब ने कहा कि इमरान खान का तो ये स्टाइल है कि वो जो फैसला करता है उस पर डट जाता है और फिर वो पीछे नहीं होता, बल्कि यहाँ तक कि क्या कहते हैं, उनकी वालदा का मैं कोई इंटरव्यू देख रहा था तो वो कहते हैं कि जब डॉक्टरों ने ये कहा ना कि ये बंदा क्रिकेट अब नहीं खेल सकता, तो मुझे लोगों ने बताया, तो मैंने कहा कि ये डॉक्टर गलत कह रहे हैं। उन्होंने कहा जी डॉक्टरों की रिपोर्ट है वो ये कह रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि मैंने ये कहा कि इमरान खान अगर ये तय कर लेगा ना कि मैंने खेलनी है तो उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती अल्लाह के अलावा। अल्लाह चाहे तो फिर कुछ भी हो सकता है। और फिर उसने साबित कर दिया, वो दुनिया की हिस्ट्री का वाहिद अजीम बॉलर है जिसने अपना पूरा एक्शन ही बदल दिया। कि इमरान खान पहले आके जब बॉल करते थे तो बगले की तरह ऐसे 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 करके हो रहा होता था, फिर उसके बाद एक स्मूथ रनअप आया, स्मूथ एक्शन आया। इमरान खान ने ऑल टुगेदर सब कुछ बदल दिया
اور عمران خان کا کہنا ہے کہ مجھے خواب میں وہ ایکشن آیا اور میں نے پھر اسے فالو کیا. اب ایک ایسا شخص جو طے کر لے پھر کر لیتا ہے, وہ بزدار کے ساتھ کھڑا ہوا, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ بزدار کابینہ میں ہونے والے تمام فیصلوں اور خفیہ طور پہ ہونے والے تمام پلاننگز کو آگے پہنچا دیتا تھا. یہی وجہ ہے کہ آخری دنوں میں 9 مئی پہ بزدار کی کہیں پریزنس نظر نہیں آتی. پرویز الہی صاحب جیسے بوڑھے بزرگ آدمی جو ہیں وہ 9 مئی میں ٹنگ گئے. پھر اس کے بعد محمود الرشید, اعجاز چودھری, یاسمین راشد. تو پنجاب کا جو وزیر اعلیٰ تھا اس پہ کیوں نہیں کوئی کیس بنا؟ تو اس سے آپ کو بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ بزدار تو بہت پہلے سے, جب یہ عمران خان کے خلاف آپریشن شروع ہوا ہے اور جنرل باجوہ نے ان سب کو بلا کے ایک لائن میں کھڑا کر کے کہا کہ چلو بھائی کل سے تیاری کرو عمران خان کے خلاف وہ عدم اعتماد کی, تو اس دن سے بزدار جو تھا وہ کہیں اور ڈیوٹی دے رہا تھا. یہ مجھے جن صاحب نے فون کیا انہوں نے کہا کہ یہ بعد میں عمران خان صاحب کو پتہ چلا, تو میں نے کہا پھر عمران خان صاحب کا کیا رد عمل تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ چلیں وہ چھوڑیں کیا رد عمل تھا. لیکن بزدار کی اصل شکل یہ ہے کہ وہ آج سب سے محفوظ, سب سے پوتر. اگر پنجاب کے اندر بفرا گوگی نے ٹرانسفر پوسٹنگ کرائی تھی بزدار سے مل کے, تو بزدار پہ تو ایک بھی پرچہ نہیں بنا. وہ جو چھوٹے چھوٹے 2-3 پرچے بنے تھے اس میں بھی اس کی طلبی نہیں ہوتی. اور بزدار کو تو اسٹیبلشمنٹ اپنا لاڈلا کاکا سمجھتی ہے, جیسے انوار الحق کاکڑ کو, کیونکہ وہی سمجھتے ہیں کہ بزدار نے عمران خان کے خلاف جس طرح کی غداری کی اور جس طرح کا اس نے ایک ڈبل ایجنٹ کا کردار ادا کیا, وہ تو کوئی اور پی ٹی آئی میں اس طرح کر ہی نہیں سکا. یہی وجہ ہے کہ آج بزدار کی ہوا کو کوئی نہیں چھو سکتا. بہرحال اب دیکھتے ہیں بزدار دنیا میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ جو انفارمر ہوتے ہیں ان کا کوئی اچھا انجام نہیں ہوتا. اور ایک شخص جسے عمران خان نے کو تونسا سے اٹھا کے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا, آج میں اس کی تصویر دیکھ رہا تھا جس میں وہ چیئرمین سینٹ جو ہیں یوسف رضا گیلانی کی گاڑی چلا رہا ہے اور بڑا خوش ہے. میں نے کہا ایک بندے کی اتنی شاید اوقات ہوتی ہے. ایک بندہ پولیس افسر جو تھا جو بہت ترقی کر گیا, تو اس نے ایک کانسٹیبل کو بلایا, انہوں نے کہا تو میرے تو ایک دفعہ بڑا احسان کیا تھا, میں بھولا نہیں ہوں, تو میں تجھ سے بڑا خوش ہوں. اب جو لاہور میں رہتے ہیں وہ اس بات کو سمجھیں گے کہ ایک تھانے ہیں مشہور, لیکن کچھ تھانے ایسے ہوتے ہیں جہاں بڑا کمائی شمائی بھی ہوتی ہے اور بھی کچھ ہوتا ہے. تو میں تجھ سے بڑا خوش ہوں, تو آج سے میں نے تجھے ایس پی سٹی لگا دی ہے. کانسٹیبل نے سلوٹ مارا تو اس افسر نے کہا کہ ہور دس, کہنا جی میں نے ایس ایچ او ٹی بی بھی لگا دی. ٹی بی تھانہ لاہور کا ایک مشہور تھانہ بازار حسن اس میں آتا ہے, کہتا مجھے ایس ایچ او ٹی بی بھی لگا دے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو سی ایم بن جاتے ہیں لیکن ساتھ ان کے اندر کا ڈرائیور جو ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتا. تو میں نہیں کہہ رہا بزدار صاحب کے حوالے سے ایسی کوئی بات کہنا چاہوں, لیکن یہ آپ کے سامنے. اب فلک جاوید صاحبہ کی 6 ماہ بعد ضمانت ہو گئی ہے اور ان کو گرفتار ہوئی تھی فیک ویڈیو کیس میں جو پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری صاحبہ نے ان پہ کیا تھا. اور عظمہ جو فلک جاوید نے 6 ماہ سے اس کیس میں گرفتار تھیں, سنوائی نہیں ہو رہی تھی, سماعت نہیں ہو رہی تھی. آخر اللہ کر کے سماعت ہو گئی ہے اور ان کی ضمانت ہو گئی. اور پی ٹی آئی کے ایک ورکر ہیں شفیق, ان کے بھی 21 ماہ بعد ضمانت ہو گئی. اور یہ رہائیدہ میں نہیں پتا, رہائی میرے وی لاگ ہونے تک شاید نہیں ہوئی تھی, بعد میں ہوئی ہو تو میں کہہ نہیں سکتا. اسی دوران آپ یہ دیکھیں کہ 9 مئی کے مقدمات میں یاسمین راشد صاحبہ, عمر سرفراز چیمہ, اعجاز چودھری, میاں محمود الرشید, انہوں نے سزاؤں کے خلاف اپیل کی ہے لیکن سماعت نہیں ہو سکی. سماعت کے بغیر کارروائی ملتوی ہو گئی کیونکہ پروسیکیوشن جو تھے اس نے مہلت مانگ لی ہے. یار کتنی مہلت, 9 مئی ہوئے کئی سال ہو گئے, مقدمات بنے ہوئے کئی سال ہو گئے, سزائیں ہوئے کئی مہینے ہو گئے. اس کے بعد پروسیکیوشن کو مزید مہلت چاہیے. اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ جو 9 مئی کے ملزمان ہیں ان کے لیے اس سسٹم میں فی الحال کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ تھک گئے ان کے جو لواحقین ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے شوہر, عمر سرفراز چیمہ صاحبہ کی اہلیہ, اعجاز چودھری صاحب کی اہلیہ,
یہ عدالتوں میں پہنچ چکے ہیں کہ جناب ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے. مجاز چودھری صاحب کا کہتے ہیں کہ 20% گردے کام کر رہے ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ کینسر کی مریضیں ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ بے ہوشی کے کیا نام ہے وہ دورے پڑتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ان لوگوں کو کوئی اس طرح ٹریٹمنٹ یا اس طرح کا کوئی وہ نہیں حاصل. اب ایک جنگ کی خبر سنیں. وہ کہتے ہیں اڈیالہ جیل میں اسیروں کے راشن میں کروڑوں روپے کے مبینہ خورد برد کے الزامات. ہوم ڈپارٹمنٹ کے دو ڈی آئی جیز پر مشتمل کمیٹی بنا دی گئی. 6 ماہ بعد بھی وہ کام. اندازہ کرے کہ یہ جو جیل میں اڈیالہ جیل میں قیدیوں کے لیے لاکھوں کروڑوں روپے کا ماہانہ راشن آتا ہے اور ان کو جو کھلایا جاتا ہے, جو دکھایا جاتا ہے وہ کچھ ہے, کھلایا جاتا ہے کچھ اور, یا دکھایا فارم 45 جاتا ہے, کھلایا فارم 47 جاتا ہے. اور اس کے بعد پتہ نہیں یہ پیسے کہاں کہاں جاتے ہیں, کس کس کے کھاتے جاتے ہیں, کس کس کے منہ لگتے ہیں. لیکن کوٹ لکھپت جیل کو میں آپ چلے جائیں, جو سیاسی اسیران ہیں ان کے ساتھ جس طرح کا ایسا لگتا ہے جیسے کہ وہ انہوں نے کو آئین توڑا ہے, کو وطن کے غدار ہیں, کیا ہیں جس کی وجہ سے ان کو اس طرح کی سزا مل رہی ہے. کہ ان کے لواحقین بھی یہ بتاتے ہیں کہ ان کو ملاقات ان لوگوں سے کرنا جو ہے وہی ایک بہت بڑا ٹاسک ہوتا ہے. ان اینی وے اس ساری صورتحال کے اندر فلک جاوید جو ہیں ان کی ضمانت ہو گئی, صنم کی ابھی نہیں ہوئی. لیکن فلک جاوید نے جس بہادری, جس ہمت اور جس, میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی میں مرد ہی کو 5 ساتھ ہیں. آئی ایم سوری اگر آپ کو کسی کو برا لگے, اور وہ سارے ہی مرد میرا حال جیل میں ہی ہیں. عالیہ حمزہ ہے, صنم جاوید ہے, فلک جاوید ہے, یاسمین راشد ہیں, ساری جیل میں جو اصل مرد ہیں. اور باقی جو ہیں وہ پچھلے چیئرمین جناب حضرت بیرسٹر گوہر صاحب کا کوئی ارشادات گرامی کوئی سنا ہے آپ نے کافی دنوں سے؟ کو پاکستان کی سیاست پہ, پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے چیئرمین صاحب نے کچھ فرمایا ہو, کہیں سنا ہے آپ نے؟ کہیں انہوں نے سنا ہے کہ خلیج کی جنگ کے اوپر وہ سب سے بڑی پارٹی نے آپ کو بیان دیا, انہیں روک دیا گیا ہے. اب یہ سارے بیان صرف اسیران جو ہیں وہ جو سیاسی کمیٹی ہے وہی دے گی. ان سے کہا بھائی جان تسی چپ کر کے بہ جاؤ, تہاڈی بڑی مہربانی ہے, تسی خاموشی اختیار کر لو. یہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ڈمی عہدے داران ہیں ان سے تو کہیں اچھی ہے. فلک جاوید ہے جو جیل جو سماعت کے لیے آتے ہوئے ایک جملہ بول دیتی ہے تو وہی جملہ سب جگہ وائرل ہو جاتا ہے. لیڈر کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ اس کے نام کے ساتھ عہدہ ہی لگاؤ. لیڈر جہاں پہ بھی کھڑا ہوتا ہے وہ لیڈر ہوتا ہے, اپنے آپ کو ثابت کرتا ہے کہ میں لیڈر ہوں. السلام علیکم. صبح کے ویلاگ میں بات ہوگی آپ سے.